Let's take him on the call now. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू. मोहम्मद अली भाई कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह. ज़िया भाई आप सुनाएं कैसे हैं? मैं तो बहुत अच्छा हूँ. वेलकम टू MWA पॉडकास्ट ब्रो. कैसे हैं आप? सब ठीक ठाक, खैरियत? जबरदस्त जज़ाकल्लाह. जी अल्हम्दुलिल्लाह, ऑल गुड. तो आज का दिन काफी माशाल्लाह प्रोडक्टिव था और काफी टॉक्स थी, तो अल्हम्दुलिल्लाह आई एम हैप्पी. अल्लाह ताला आपसे कबूल फरमाए आपकी तमाम कोशिशें काविशें. तो अब हमारे से भी थोड़ी सी देर के लिए बात कर दें. आप ये हमें इस वक्त ज्वाइन कर रहे हैं, लाहौर से लाइव बात कर रहे हैं. ये बताइएगा ब्रो, हम लोग आज बात कर रहे हैं रमज़ान के महीने के बारे में और उसमें हम लोगों को क्या काम करने चाहिए, किस तरह से इबादत करनी चाहिए, किस तरह से अपने मामलात को देखना चाहिए. तो मैंने कहा मैं आपसे भी ज़रा पूछूं कि रमज़ान के महीने में थोड़ी सी ज़रा टिप्स तो दें हमें कि हाउ कैन आवर व्यूअर्स एंड लिसनर्स मेक देयर रमज़ान बेटर, एंड कोई ऐसे जो काम वो करें कि जिससे उनकी जो इबादत हैं उनमें ज़्यादा अजर उनको मिल सके. तो कोई टिप्स दें ज़रा. माशाल्लाह आपका बड़ा एक्सपीरियंस है, तो ओवर टू यू. जज़ाकल्लाह ज़िया भाई फर्स्टली फॉर गिविंग मी दिस अपॉर्चुनिटी. ज़िया भाई मैं अभी रिसेंटली ही एक आलिम दीन को सुन रहा था, उनका नाम है उस्मान अल खमीस. ये कुवैत के एक माशाल्लाह काफी बड़े आलिम दीन है. तो उन्होंने एक बड़ी थॉट प्रोवोकिंग बात की. उन्होंने टाइप्स बताई कि 3 तरह के लोग हैं जो रमज़ान में एंटर होते हैं. पहले लोग वो हैं जो बहुत एक्साइटेड होते हैं, हु आर रियली लुकिंग फॉरवर्ड टू इट, हु आर मेकिंग प्लान्स, गोल्स, एंड दे नो कि इसके फायदे कितने हैं, इसमें हमें जाहिर है हेल्थ बेनिफिट्स भी होंगे, इसमें हम अपने आप को डिटॉक्सिफाई कर सकेंगे. इन एन एज ऑफ एक्सेसिव कंजम्पशन हम ये सीख सकेंगे कि कंजम्पशन को कैसे कम करें वगैरह वगैरह. उन्होंने कहा दूसरी टाइप उन लोगों की है जिन पे कोई खास फर्क नहीं पड़ता. when they enter Ramadan and when Ramadan goes, तो फिर कोई खास फर्क नहीं आया होता. ये सेकंड टाइप के लोग हैं. और थर्ड टाइप जो है वो बड़ी खतरनाक है, अल्लाह माफ करे, अल्लाह हमें उससे महफूज रखे. थर्ड टाइप वो है कि who are actually aversive to the concept of Ramadan and to the concept of fasting. और जो ऐसी बातें करते ना कि यार ये क्या बर्डन है, भूखा रहना पड़ेगा, और बस उनकी कोशिश होती है कि किसी तरह ना इसको निकालें. अगर रोजा रख भी लिया है बस वो रोजा किसी तरह पास करें. तो पहले तो मैं ऑडियंस को यही पैगाम देना चाहूंगा कि देखें, वी शुड ट्राई आवर बेस्ट टू बी इन द फर्स्ट कैटेगरी. और साइकोलॉजिकली स्पीकिंग ज़िया भाई देखें, रिसर्चेस मौजूद हैं कि समटाइम्स यू हैव टू एक्ट in order to bring that action. मिसाल के तौर पे रिसर्चेस हैं कि आप स्माइल करोगे ना तो वो आहिस्ता आहिस्ता आप में पॉजिटिविटी आती जाएगी और उसके बहुत ज्यादा साइकोलॉजिकल बेनिफिट्स हैं, और एक टाइम आएगा कि आप काफी लाइवली और स्माइलिंग पर्सनैलिटी बन जाओगे. सो सिमिलरली आप कम से कम एक्ट तो करो ना कि आप एक्साइटेड हो. अल्लाह ने चाहा तो इंशाल्लाह वो आहिस्ता आहिस्ता आपकी एक्साइटमेंट जो है वो ट्रांसफर होती जाएगी एक्शंस में. तो आई थिंक पहली चीज तो ये है. दूसरी चीज या भाई बहुत इंशाल्लाह क्विकली मैं आपको 2 एक्शन प्लान्स देता हूँ जो मैं भी इंशाल्लाह रमजान में लुक फॉरवर्ड कर रहा हूँ करने को. और दो एक्शन प्लान्स आर इन लाइट ऑफ सूरह अल असर. सूरह अल असर में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने 4 चीजें बताई. वल अस्र इन्नल इंसान लफी खुस्र, कि तमाम इंसान खसारे में है सिवाय इन 4 लोगों के, इल्लल लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहाति व तवस्सौ बिल हक्की व तवस्सौ बिस सब्र. तो मेरी सबसे रिक्वेस्ट है कि ये जो पहली 2 चीजें हैं ना, अगर आप इन्हीं पे वर्किंग करें और छोटे छोटे गोल्स बनाए कि ईमान क्या होता है इसके बारे में पढ़ें, ईमान बढ़ता कैसे है इसके बारे में पढ़ें, ईमान घटता किन चीज़ों से है इसके बारे में रिसर्च करें, इसको इंटरनलाइज करें. जैसे जाहिर है म्यूजिक और एक्सेसिव कंजम्पशन ऑफ एंटरटेनमेंट, इससे ईमान घटेगा. नॉन महरम के साथ चैटिंग, अफेयर चलाना, उससे ईमान घटता है डेफिनेटली. तो इन सारी चीज़ों को सामने रखते हुए कट डाउन करने की कोशिश करें इन द मंथ ऑफ रमज़ान और ईमान को बढ़ाने वाले अमाल करें. तो दैट्स द फर्स्ट थिंग ऑन द लिस्ट. दूसरी चीज अमल साले, कि फाइंड आउट दोज गुड डीड्स व्हिच यू कैन डू, जो टाइम कम लेते हैं लेकिन उनका फायदा बहुत ज्यादा है. उसमें कुछ अज़कार भी हो सकते हैं जैसे सुभानअल्लाह व बिहम्दिही, इसको तो आप फर्ज कर लें अपने ऊपर 100 बार डेली, क्योंकि इसका फायदा इतना है कि अगर समंदर की झाग के बराबर भी गुनाह है, माइनर सिंस, तो वो अल्लाह माफ कर देगा. इसी तरह सुभान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर एंड सो ऑन एंड सो फोर्थ. फिर रोज़ों के बारे में देखें कि मंडे और थर्सडे के रोज़े की आदत आगे बनाई जाए, इसको ऑन द लिस्ट रखें. इसी तरह गुड डीड्स में जो है वो पेरेंट्स के साथ उसने सलूक भी आता है. तो द लिस्ट गोज ऑन.
تو یہ میں آڈینس پہ ہی چھوڑتا ہوں اور چاہتا ہوں کہ وہ خود اس پہ ریسرچ کریں, کیونکہ جتنی وہ ریسرچ خود کریں گے اتنا وہ انٹرنلائز انشاءاللہ ان دونوں چیزوں کو کر پائیں گے. تو آئی تھنک کہ یہ 2 گولز ہی کافی ہیں اگر ہم انہی کو فوکس کر لیں. برو جزاک اللہ خیر, بڑا ہی سمپل اور اسٹریٹ فارورڈ سا آپ نے ماشاءاللہ میسج دیا ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ وہ ہمارے لیے پریکٹیکل بھی بہت زیادہ, اٹس ایزی ٹو انشاءاللہ فالو اینڈ ایمولیٹ جو باتیں آپ نے کہی ہیں کہ اپنے گولز کو بتانا اور اپنے ایمان پہ فوکس کرنا, اعمال صالحہ کے اوپر, اور چھوٹی چھوٹی, کیونکہ اللہ تعالیٰ کو سب سے اچھی عادتیں وہی لگتی ہیں جو بے شک چھوٹی ہوں لیکن مستقل ہوں. تو الحمدللہ اس میں ہر انسان کام کر سکتا ہے. اینڈ آئی تھنک ون تھنگ دیٹ از ویری پروفاؤنڈ جو آپ نے بھی تھوڑا ذکر بھی کیا کہ رمضان کا مہینہ جو ہے نا, یہ اس لیے نہیں آتا کہ ہم اپنے حرام ریلیشن شپس پہ پاز کا بٹن لگا دیں اور رمضان کے فوراً بعد جیسے ہی عید آئے گی تو پھر سے وہ جو ہم میں تم میں قرار تھا, تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو, وہ دوبارہ شروع ہو گیا. تو اس لیے نہیں, نہ اس لیے آتا ہے کہ جی عارضی طور پہ ہم اپنا جو بھی حرام بیہیویئر اس کو روک رہے ہیں, رمضان کے بعد پورے جوش و خروش کے ساتھ واپس اس میں جانا ہے. تو اصل مقصد یہ ہے کہ پرماننٹلی کچھ چیزوں کو, کچھ عادتوں کو, کچھ نیگیٹو ایٹریبیوٹس کو ختم کرنے کا پلان بنایا جائے تاکہ اللہ ہم سے راضی ہو, اللہ تعالیٰ ہم سے قبول فرمائے. وہ آخر میں جاتے جاتے آپ سے یہ پوچھوں گا کہ آپ جو بھی ہمارے جو فار ایگزامپل دینی ایکٹیویٹی ہو رہی ہوتی ہے, دروس بھی ہو رہے ہوتے ہیں, لیکچر بھی ہو رہے ہوتے ہیں, آپ اس میں کیا ریکمینڈ کریں گے ان لوگوں کو خاص طور پہ جو کہ ورکنگ پروفیشنلز ہیں یا پھر فار ایگزامپل اسٹوڈنٹس ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ بھئی ٹائم نہیں ہوتا ہمارے پاس. آپ جو باتیں بتا رہے ہیں کہ جی میں اب بیٹھ کے ذکر کروں, میں بیٹھ کے جو ہے نا وہ اب نمازیں اور نفل اور تراویحاں اور یہ چیزیں, اتنا ٹائم نہیں ہوتا, ہم ٹائم شارٹ ہوتا ہے, کام پہ جانا ہوتا ہے, پڑھائی ہوتی ہے, ایگزام سر پہ آئے ہوئے ہیں. تو ایسے لوگوں کے لیے کوئی ایڈوائس اگر آپ دینا چاہیں کہ وہ کچھ ایسی چیزیں کر لیں جس سے وہ اللہ تعالیٰ کے دین کے ساتھ بھی کنیکٹڈ رہیں, ان کے علم میں بھی اضافہ ہو, اینڈ سم تھنگ دیٹس پریکٹیکل. جزاک اللہ جی. ضیاء بھائی سب سے پہلے تو یہ بات درست نہیں کہ ٹائم نہیں ہوتا. یہ تو ایڈم ایڈلر ایک بزنس سائیکالوجسٹ ہے ہارورڈ کی, ان کی ریسرچ ہے. انہوں نے ریسرچ سے پروو کیا ہے کہ آج کے بزی دور میں بھی ایک بندے کے پاس 2-3 گھنٹے می ٹائم نکل آتا ہے, پرسنل ٹائم جسے ہم کہتے ہیں, چاہے وہ جتنا مرضی بزی ہو. وہ اس نے ریسرچ کے تھرو پروو کیا ہے. دوسری چیز دیکھیں کہ جو چیز جتنی پرائرٹی پہ ہوگی اس کا ٹائم بھی نکل آئے گا. آئی تھنک کہ پرائرٹائز کرنے کی چیز ہے کہ پری رمضان آپ ورکنگ اس پہ کریں نا, جیسے میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ بی ایکسائٹیڈ, اور پرائرٹی پہ اسے لانا شروع کر دیں, لکھنا شروع کر دیں کہ میں نے یہ کرنا ہے, تاکہ آپ کا مائنڈ جو ہے نا وہ پریپیئر رہے گا. تو پھر وہ آپ کو آگے جا کے چیز ہیلپ آؤٹ کرے گی انٹو ٹرانسلیٹنگ دیٹ تھنگ انٹو ایکشنز. یہ کریں. اور تیسرا دیکھیں, اب تو ضیاء بھی بہت آسان ہو چکا ہے, آن لائن ماشاءاللہ کتنے لیکچرز پڑھے ہوئے ہیں, آن لائن کورسز چل رہے ہیں. چلیں لیٹس ایزیوم آپ کے پاس ٹائم نہیں ہے کہیں آنے جانے کا, تو کم از کم آپ جو ہے وہ ایک مخصوص لسٹ بنا لیں کہ میں کم از کم یہ چلو 5-6 لیکچرز تو میں نے ختم کرنے ہیں رمضان میں, یا 5-6 سورج کو ٹارگٹ کر لیں. تو آئی تھنک کہ پرائرٹی دیں گے تو ٹائم انشاءاللہ جو ہے وہ خود بخود نکل آئے گا تمام چیزوں کا. بالکل صحیح. برو جزاک اللہ خیر, تھینک یو سو مچ فار گیونگ اس ٹائم. آپ نے اپنے اسکیجول سے ٹائم نکالا ہمارے لیے, بہت بہت شکریہ آپ کا, اور فار سچ ویلیوبل ٹپس. آئی ایم شیور ہمارے جو ویورز اور لسنرز ہیں ان کو بہت فائدہ ہوا ہوگا. انشاءاللہ آپ سے جلدی ملاقات رہے گی انشاءاللہ لاہور میں. اپنا بہت خیال رکھیے گا, اینڈ ہوپ ٹو سی یو سون انشاءاللہ. جزاک اللہ خیر. اوکے, السلام علیکم ورحمۃ اللہ. تو گائز یہ تھے جی ہمارے محمد علی بھائی.